बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं हमारे यूट्यूब चैनल और मैं मोहम्मद हारून शिनवारी हूँ। नाजरीन, इंतहाई बड़ी खबरें हैं मेरे पास और वो खबरें इमरान खान की गिरफ्तारी की है। सबसे पहले इमरान खान साहब को जो है वो कुछ लम्हे में गिरफ्तार किया जा सकता है। इसके अलावा जो है पीडीएम की हुकूमत ने एक बार फिर आवाम को जो है वो महंगाई का तूफान जो है वो एक बार फिर तैयार है। कुछ लम्हे के बाद जो है वो आवाम पर एक बार फिर महंगाई की बम गिराएगा। इसके अलावा जो है वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून फजल रहमान साहब के बाद जो है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी जो है वो ज़िमनी इलेक्शन से जो बाक रही है, उसने ज़िमनी इलेक्शन से बाइकाट कर दिया हुआ है। उस पर आप तफसीली गुफ्तगू करेंगे। तो सबसे पहले आते हैं इमरान खान साहब की गिरफ्तारी पर। नाजरीन, पीडीएम वाले कोशिश कर रहा है कि किसी ना किसी तरह इमरान खान साहब को जो है वो गिरफ्तार किया जा सके ताकि ये सब जो पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी है इसको जो स्टेबल किया जा सके। लेकिन ये इनकी गलत फहमी है। ऐसा कभी नहीं हो सकता कि आप इमरान खान साहब को जो है वो गिरफ्तार करेंगे, वहां पर आपको जो है वो पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी आ जाएगी। ये बिल्कुल नामुमकिन है। जब भी आप इमरान खान साहब को गिरफ्तार करेंगे उसके बाद ये याद रखना कि पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी जो है वो ज्यादा हो जाएंगी, एहतजाजें शुरू हो जाएंगी, मुजाहरे शुरू होगी, ये सब कुछ जो है वो चलेगा। जो बड़ी खबर है वो ये है कि इमरान खान साहब की जमानत जो है वो कैंसिल कर दी गई है। इसके अलावा जो है गिरफ्तार को गिरफ्तार किया जा सकता है। हालात जो है वो अच्छे नजर नहीं आ रही हमें। इमरान खान जो है वो कौम से कुछ देर बाद खिताब भी कर सकते हैं। ये जो है वो अचानक खिताब है, इसकी जो है कोई डिटेल नहीं है अभी क्या किस इशू पर बात करेंगे, किस टाइम जो है खिताब करेंगे, लेकिन कुछ लम्हे में जो वो कौम से खिताब कर सकते हैं। नाज़रीन कराम, अब सोचिए, उम्मती मुस्लिमा का सबसे बड़ा लीडर, पाकिस्तान का सबसे बड़ा लीडर, पाकिस्तान की सियासी पार्टी का सबसे बड़ी सियासी पार्टी का बड़ा लीडर इमरान खान साहब को इंसदाद दहशतगर्दी के मुकदमे में गिरफ्तार किया जाएगा। और वो मुकदमा क्या है? जो इलेक्शन के बाहर वो जो एहतजाज हुआ था उस पर जो है एफआईआर दर्ज है। उसकी अब जरा सोचिए, इतने बड़े लीडर को कोई इतने छोटे मुकदमे जो है वो गिरफ्तार करते या नहीं, ये जो है वो इनकी सबसे बड़ी कमजोरी है। उसको जो है वो यही लगता है कि इसको गिरफ्तार किया जाएगा और ये सब कुछ हो जाएगा। इस्लामाबाद पुलिस जो है वो इमरान खान साहब को गिरफ्तार कर सकते हैं क्योंकि इस्लामाबाद पुलिस सब कुछ करते हैं जो पीडीएम की हुकूमत चाहती है। इस्लामाबाद पुलिस वही करते हैं क्योंकि पौचौधरी साहब की गिरफ्तारी भी उन्होंने की, इमरान नियाज साहब की गिरफ्तारी भी उन्होंने की। पौचौधरी साहब पर जो है वो 4 बजे उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, 6 बजे जो है उस पर फिर एफआईआर दर्ज हुआ, मुकदमा उनके खिलाफ दर्ज हुआ और रात को जो है वो उसको गिरफ्तार कर लिया गया। इतनी जल्दी जो है वो प्रोसेस होते हैं और ये सब कुछ जो है वो इस्लामाबाद पुलिस ही कर रही है। इस्लामाबाद पुलिस के अलावा ये कुछ नहीं करे। लेकिन अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने भी ये फैसला जो है इस्लामाबाद हाई कोर्ट, लाहौर हाई कोर्ट को जो है वो जाने दिया है। लाहौर हाई कोर्ट में जो है वो कुछ देर बाद फैसला हो जाएगा कि इमरान खान को जो है वो गिरफ्तार किया जा सकता है या नहीं। इस पर जो है वो बाद में फैसला किया जाएगा। इमरान खान की गिरफ्तारी क्यों कर रही है लोग? ये तो है, सबसे पहले मैंने आपको बताई कि पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी की वजह से, ताकि पॉलिटिकल स्टेबलाइज हो इसके साथ, लेकिन ऐसा होगा नहीं। दूसरी बात, ये मनी बजट जो है वो पेश कर रहे हैं। आज उन्होंने मनी बजट पेश किया और अवाम की तवज्जो जो है उसे हटाने के लिए सब कुछ कर रही है। सब कुछ गेम वहां पर जो है वो चल रहा है क्योंकि लोग जो है वो इमरान खान की गिरफ्तारी के पीछे जाएंगे। इमरान खान की जो है वो वहां पर जमान पार्क में सब लोग जमा होंगे। और ये भी जो मेरी बात हुई जमान पार्क वालों से, तो जमान पार्क में इंतहाई ज्यादा लोग जमा है। जमान पार्क में हजारों के कारकुनान जमा है और अभी भी कारकुनान आ रहे हैं और इमरान खान साहब की गिरफ्तारी ये नहीं होने देगा। इसहाक डार साहब के जो है वो कल सदर आरिफ अलवी साहब से मुलाकात हुई थी और मुलाकात में जो है वो इसहाक डार साहब का जो है वो कल सदर आरिफ अलवी साहब के साथ मुलाकात हुआ था और मुलाकात में जो है वो सदर आरिफ अलवी ने मनी बजट से इनकार कर दिया और दस्तखत नहीं की। ये सब जो है वो मामला इसी तरफ तो है। दूसरी बात जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो ज़िमनी इलेक्शन में जाएगी। 16 मार्च को जो है वो ज़िमनी इलेक्शन का ऐलान कर दिया गया है। इलेक्शन कमीशन ने पहले जो है वो पीपल्स पार्टी ने ऐलान किया था कि हम ये ज़िमनी इलेक्शन लड़ेंगे, यानी बाकी पीडीएम की जमातें जो है वो उसने ज़िमनी इलेक्शन के बायकॉट कर दिया था। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने, जीआई ने, सबको जो पीडीएम के अंदर जमातें सब ने बायकॉट कर दिया था क्योंकि ये डर रहे थे कि सीटें जो है इमरान खान जीत जाएंगे, ज्यादा सीटें जो है इमरान खान के पास आएंगे तो फिर जाहिर सी बात है जब ज्यादा सीटें उनके पास आएंगी तो हमें इलेक्शन में करना क्या है, वैसी बदनामी है। अब जो है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने भी इससे इनकार कर दिया। यानी कल बिलावल भुट्टो साहब ने ये कहा था कि हम ज़िमनी इलेक्शन में जाएंगे, आज जो है उन्होंने कहा कि हम ज़िमनी इलेक्शन में नहीं जाएंगे क्योंकि उनको पता है, क्योंकि उनकी जो उम्मीदवारान है उनसे मुलाकात हुआ था
اور ملاقات میں انہوں نے بتایا تھا کہ ہم الیکشن پر پیسے بھی خرچ کریں گے، ظاہر سی بات ہے ان کو جو ہے وہ اسے لوگ ووٹ نہیں دیتے، جو پیسوں پہ جو ہے ووٹ خریدیں گے، پھر بھی ہم ہار جائیں گے، ہم ایک دن کے لیے بھی ایم این اے نہیں رہیں گے، تو پھر اتنے پیسے کیوں خرچ کر رہے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ پی ملین پہلے ڈر گئی، بعد میں فضل الرحمان صاحب کی پارٹی ہیں جی آئی ڈر گئے، پھر جو ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی ڈر گئے، اب الیکشن میں صرف اور صرف پی ٹی آئی حصہ لے رہے ہیں۔ اب ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ الیکشن نہ ہو اور پی ٹی آئی کو جو ہے وہ سارے سیٹ جو وہ دی جائے، کیونکہ سب لوگ پی ٹی آئی سے ہی کھڑے ہوں گے، اور جب پی ٹی آئی سے کھڑے ہوں گے تو ظاہر سی بات الیکشن کے جو ہے وہ کون کر رہا ہے، الیکشن کس کے ساتھ ہوگا، مقابلہ کس کے ساتھ ہوگا، یہ سب کو جو ہے وہ ممکن ہے کہ ایسا بھی ہو سکتا ہے۔ اس کے علاوہ حکومت پی ڈی ایم کی حکومت جو ہے وہ عوام پر بم گرانے کے لیے تیاری کر رہا ہے مہنگائی کا، اور مہنگائی جو ہے وہ مزید بڑھ سکتی ہے، کیونکہ آج منی بجٹ جو ہے وہ منی بجٹ جو ہے وہ پیش ہوا، اور منی بجٹ میں جو ہے وہ ایک نیا طوفان تھا عوام پر جو گر گیا ہے۔ اس وقت جو ہے مجھے وہ بات یہ آتا ہے کہ بدلتا ہے آسمان رنگ کیسے کیسے۔ ایک وقت تھا جب عمران خان کی حکومت تھی، تو آج جو منی بجٹ پیش کر رہا ہے، آج جو آئی ایم ایف کے ساتھ ڈیلنگ کر رہے ہیں، یہ سب لوگ کہتے ہیں کہ آئی ایم ایف کے ساتھ جو ہے وہ ڈیلنگ کرنا عوام دشمن پالیسی ہے، ان سب باتوں پر یہ لوگ تنقید کر رہے تھے، اور آج جو ہے وہ خود آئی ایم ایف سے بات بھی کر رہے ہیں، منی بجٹ بھی پیش کر رہے ہیں، یہ سب کچھ جو ہے وہ کر رہے ہیں۔ اس کے علاوہ جو ہے اشیاء جو ہے وہ خوردنوش جن ڈبوں میں بند ہوتے ہیں اس پر ٹیکس عائد کر دی گئی، 1% جو ہے وہ ٹیکس بڑھا دی گئی ہے۔ 1% ٹیکس بڑھانے کے ساتھ جو ہے وہ عوام پر، یعنی غریب عوام پر 55 ارب سے زیادہ جو ہے وہ خرچہ آئے گا، 55 ارب سے زیادہ جو ہے اس پر مہنگائی کی بوجھ پڑے گا۔ اس کے علاوہ جو ہے بسکٹ پر ٹیکس لگا دی گئی ہے، جیلی پر ٹیکس لگا دی گئی ہے، نوڈلز پر ٹیکس لگا دی گئی ہے، اس کے علاوہ جو ہے وہ کھلونوں پر، چاکلیٹس پر، اس کے علاوہ جو ہے ٹافیوں پر، میک اپ سامان پر 18% جو ہے وہ ٹیکس لگا گئی ہے، کمپیوٹرز پر، موبائل پر، سگریٹ پر، ان سب کچھ پر جو ہے وہ اس نے ٹیکس لگائی ہے۔ اب میرے سامنے جو ہے وہ کچھ ٹیکسز کے حوالے سے بات ہے۔ سردار صاحب کہتے ہیں کہ اگلی مالی سال ملک کی جی ڈی پی 4% سے ترقی کرے گی، یہ بالکل جھوٹ ہے، کیونکہ اتنی اگر آپ جو ہے وہ ٹیکسز لگائیں گے، غریب عوام کی جو ہے وہ آپ چھمڑا اتاریں گے، تو پھر جی ڈی پی 4% انتہائی کم ہے کہ وہ بڑھے گی۔ سگریٹ اور کول ڈرنکس پر جو ہے وہ ٹیکس میں اضافہ کر تجویز دی ہے۔ شادی تقریبات کے بلز پر جو ہے وہ 10% ایڈجسٹیبل جو ہے ٹیکس لگایا گیا ہے۔ اس کے علاوہ وزیر اعظم یوتھ لون پروگرام کے ذریعے جو اس سال 30 ارب کا قرضہ دیا جائے گا، یہ اچھا کام ہے کہ یوتھ کو جو ہے وہ 30 ارب کا قرضہ دیا جائے گا۔ مشروبات کی پر جو ہے وہ ٹیکس لگا دی گئی ہے 10%۔ اس کے علاوہ جو سیمنٹ پر فیڈرل ایکسائز ڈیوٹی سے جو وہ 1.5 روپے سے بڑھا کر 2 روپے کر دی گئی ہے پر کلو۔ اس کے علاوہ کمرشل لائن، مارکیٹی اور کلب پر جو ہے وہ ایڈوانس ٹیکس عائد کر دی گئی ہے۔ موبائل فون پر بھی ٹیکس لگا دی گئی ہے، لیپ ٹاپس پر، کمپیوٹر پر بھی جو ہے وہ ٹیکس لگا دی گئی ہے۔ فضائی ٹکٹس، یعنی جب آپ جہاز کا ٹکٹ لیں گے اس پر جو ہے وہ ایڈوانس ٹیکس لگایا گیا ہے۔ شادی ہالز اور ہوٹلوں پر جو ہے وہ ٹیکس لگایا گیا ہے۔ لگژری آئٹم پر جی ایس ٹی 17 سے بڑھا کر 25% کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ اس کے علاوہ لگژری اشیاء پر سیل ٹیکس 17 سے بڑھا کر 18 کر دیا ہے۔ شادی کی تقریبات پر 10% کی شرح ٹیکس لگانے کی بھی تجویز دی ہوئی ہے، یعنی ایسا کچھ نہیں بچا جس پر جو ہے وہ اس نے ٹیکس نہیں لگایا۔ 170 ارب سے زیادہ جو ہے وہ اس نے ٹیکس لگائی ہے۔ اب عوام جو ہے وہ بیچارے پھنس چکے ہیں، عوام جو ہے وہ رگڑیاں کھاتے رہیں گے، عوام جو ہے وہ خوار و ذلیل ہوتے رہیں گے، اور ان کی جیبیں جو ہے بھر جائیں گے، ان کی جو عیاشیاں ہے وہ مزید بڑھ جائے گی، ان کی عیاشیاں جو ہے وہ زیادہ ہو جائیں گی، اور ہم بیچارے عوام اس کی عیاشیاں جو ہے اپنے ٹیکسوں سے برداشت کرتے رہیں گے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اگلی ویڈیو میں دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔